सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि हमारी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके और लाइक जरूर करें। उठा करके देखे हजरत अमीर माविया अपने दरबार में ऐसी महफिलें मुनक्किद करते थे, कहते थे जो अली की शान में अच्छा शेर कहेगा मैं उसको 1 लाख दीनार इनाम में दूंगा। ये हजरत अमीर, उनके दिल साफ थे, जो भी उनके दरमियान इख्तिलाफ थे वो खतई इज्तिहादी की बुनियाद पर थे, जिसकी तफसील अहले सुन्नत की किताबों में मौजूद है। ये तो मैंने अहले सुन्नत की किताबों से अर्ज किया। और जब वो महफिल में 1 लाख रुपया एक शेर पर देते और फिर उसके बाद कहते अली इससे बेहतर है, अली इससे बेहतर है, अली इससे बेहतर है। अल्लाह अकबर, ये हजरत अमीर माविया का किरदार है। इसीलिए तो कहता हूं यार, वफादार बेटा अपने बाप के दुश्मन से हाथ नहीं मिलाता है। तो इमाम हसन ने अगर अमीर माविया से हाथ मिलाया तो हमें तो उनकी वफादारी पे शक नहीं, क्योंकि अगर अली का बेटा बाप का वफादार नहीं तो फिर किसका बेटा बाप का वफादार होगा। मेरे आका अली ये मुर्तजा का बेटा इमाम हसन वफादार था, वफादार है और उनकी नस्लें वफादार है। लेकिन बात यह कि इमाम हसन को मालूम था कि ये बंदे ने जो कुछ किया है खता इज्तिहादी की बुनियाद पर किया है, वरना ये मेरे बाप का दुश्मन नहीं है। अब ये तो मैंने अहले सुन्नत की किताबों से पढ़ दिया, आइए अब उनकी किताबों से पढ़ूं जो मेरे आकाओं के नाम पर रोटियां सेकते हैं, अहले बैत के नाम पर सीने पीट पीट करके जो माज़अल्लाह सहाबा को गालियां देते हैं। नहजुल बलागा, ये नहजुल बलागा राफिजियों के यहां वो किताब है जिसको वो कुरान का दर्जा देते हैं। हम कुरान को जिस तरह मानते हैं, नहजुल बलागा को राफिजी हजरात, क्योंकि इस वक्त ईरानी बहुत उरूज पर है, पूरे हिंदुस्तान भर में जहां देखो लोग राफिजियत की तरफ जा रहे। क्यों? मोहब्बत अहले बैत। मैं बार बार मुहर्रम शरीफ में कह चुका हूं, यहां भी कहता हूं, और जो राफिजी हजरात आए ना इस महफिल में, मैं उनसे भी कहता हूं, क्योंकि वो भी आते हैं, सूफी साहब वो भी आते हैं। एक दिन मैंने ऐसे ही तकरीर में कहा, दूसरे तीसरे दिन 4 5 6 मिल करके चले आए सब ऑफिस में आए, तो मैंने कहा कि बैठो बैठो, अगर समझ नहीं आए हैं तो फिर बैठो और चाय भी मंगवाई पियो। इसलिए कि जब तुम सहाबा के दुश्मन की हैसियत से आओगे तो दुश्मन अहमद पे शिद्दत कीजिए, लेकिन अगर तुम सीखने समझने आओगे तो हम तुम्हें प्यार से जवाब देने का अंदाज रखते। पूछो क्या पूछते हो? कहा आपने हमारे खिलाफ कहा? मैंने कहा बिल्कुल कहा, यही तो मेरी पहचान है कि मैं हक को हक कहता हूं और बातिल को बातिल कहता। एक दिन मेरे किसी बुजुर्ग ने कहा, यार बातिल अकीदे की इतनी धज्जियां ना बिखेरा करो, वरना लोग तुम्हारे प्रोग्राम में जो इतनी कसीर तादाद में आते हैं वो कम हो जाएंगे। मैंने कहा शौक से हो जाए, मैं इनसे चंदा थोड़ी लेता हूं, अगर कम होते शौक से हो जाए। मेरे लिए सब कुछ अल्लाह उसके रसूल की रजा है। अगर मैं हक बोलकर तन्हा रह जाऊं तो मुझे सुन्नत हुसैनी पर अमल करना गवारा है, और चापलूसी करके भीड़ हमने इकट्ठा भी नहीं करनी है। हमने तो हक को हक कहना है, बातिल को बात। लेकिन मेयार से कहते हैं तो आए, कहा कि आपने कम बिल्कुल कहा इसका सबूत क्या है? मौलाना गुफरान मौजूद थे ना, आप भी थे, ये भी थे, और भी हमारे यहाँ तो उलमा का वजूद रहता ही है। तकरीबन 18 घंटे कम और बेशमर कस पर कोई ना कोई तो रहता ही अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने कहा किताबें लाओ, ऐसे बात नहीं हुई, किताबें लाओ, ये रखा का देखो, जो कहा ना ये कहा, जो कहा ना ये कहा, जो कहा। इसलिए कि शियत और राफजियत अहले बैत की मोहब्बत का नाम नहीं है, बल्कि ये सहाबा की दुश्मनी का नाम है। ये दुश्मनान सहाबा हैं। हमने यही बात कही थी, अरे इससे बड़ी दुश्मनी क्या हो सकती है। एक इस्तिलाह है उनके यहां मुता। अब जब भी मैं उनके यहां कहूंगा तो आप समझ जाएंगे किसके यहां, उनके यहां राफजियों के मुता। ये मुता ये है कि एग्रीमेंट पर पैसे देकर मुतय्यना मुद्दत के लिए जिना का एग्रीमेंट किया जाता है, जबानी या तहरीरी, उसी को मुता कहते हैं। ये मुता उनके यहां कितना सवाब का काम है। हमारे यहां जिना के मुजम्मत पे कितनी तकरीरें होती है। बताओ क्या किसी जानी को हम अपनी मस्जिद के इमाम के बराबर कहते हैं? नहीं कहते। लेकिन
ملا صادق نے اپنی کتاب میں لکھا کہ جس نے ایک مرتبہ مطاع کیا یعنی ایگریمنٹ پہ زنا کیا اس کو امام حسن کے برابر ثواب ملے گا، جس نے 2 مرتبہ مطاع کیا اس کو امام حسین کے برابر ثواب ملے گا، جس نے 3 مرتبہ مطاع کیا معاذ اللہ یعنی ایگریمنٹ پہ زنا کیا اس کو مولا علی کے برابر ثواب ملے گا، اور جس نے 4 مرتبہ مطاع کیا معاذ اللہ اس کو رسول اللہ کے برابر ثواب ملے گا۔ میں نے کہا پلیتو تم زنا کا ثواب استغفر اللہ جو کہ سراسر عذاب ہی عذاب ہے امام حسن امام حسین مولا علی رسول اللہ کے برابر قرار دیتے ہو، ہم تو اسے حرام سمجھتے ہیں۔ بتاؤ مسلمانوں جو زنا کی نیکی امام حسن کے برابر کہے وہ اہل بیت کا عاشق ہو سکتا ہے؟ قطعاً نہیں۔ جب میں نے یہ کام تو لعنت کرتے ہیں مطاع کرنے والوں پر فی زمانہ لعنت کرتے ہیں استغفر اللہ۔ جب یہ بات میں نے کہی کہ انہوں نے لکھا کہ کتاب رکھ دیا کہ یہ تو بکواس ہے، جملے یہی تھے کہ یہ تو بکواس ہے، اور وہ موبائل میں ریکارڈنگ بھی کر رہے تھے، میں دیکھ رہا تھا، لیکن میں نے تجاہل عارفانہ سے کام لیا۔ تجاہل عارفانہ سمجھے، جان کر انجان بن گیا، کیونکہ اپنی طبیعت ہی یہی ہے نا، ٹھیک ہے کرتے ہیں تو کر لیں، اگر یہی بات ریکارڈ کر کے لے جائے، ڈر اس کو ہوتا ہے نا، ہاتھ کنگن کو آرسی کیا ہے کر لیں، انہوں نے کہا بکواس ہے۔ پھر ہم نے کہا سن اگر یہ بکواس ہے نا، جتنی کتابوں کے نام میں نے پڑھے خرچہ میں دوں گا، ایران سے منگا، ترکی سے منگا، لکھنؤ سے منگا، ممبئی سے، جہاں سے منگانا چاہیے اس نام کی کتاب منگا لے، کتاب لانا تیرا کام ہے، اس میں دکھانا میرا کام ہے بس۔ کہا ٹھیک ہے آتے 3 دن کے بعد، اللہ کی عزت کی قسم آج تک نہیں آئے، آج تک نہیں آئے، اس لیے کہ حقانیت ہمارے ساتھ ہے، ہم ہر ایک کے متعلق جو بات کہتے ہیں حق کہتے ہیں، سچ کہتے ہیں، اور شوق نہیں ہے صرف آپ کا ایمان بچانے کے لیے، عقیدہ بچانے کے لیے۔ سنیوں یاد رکھو اہل بیت کی محبت کا نام رافضیت نہیں، صحابہ کی دشمنی کا نام رافضیت ہے۔ ارے ہے کوئی ایسا جو سنیوں سے بڑھ کر کے اہل بیت سے محبت کر سکے؟ اہل بیت کی منقبت میرے امام احمد رضا نے جس شان سے کہی ہے کیا کوئی کہہ سکتا ہے؟ انہوں نے تو 2 مصروں میں سیدہ فاطمہ کی وہ منقبت کہی ہے کہ کوئی جرات نہیں کر سکتا۔ نور بنت نور زوجے نور ام نور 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 مطلق کی کنور اللہ رے لما نور کا، اور یہ کسی فرقے میں آپ کو ملے گا؟ تیری نسل پاک میں ہے بچہ نور کا، تو ہے عین نور، تیرا سب گھرانہ نور کا۔ تو بات دور چلی گئی، عرض یہ کر رہا تھا ہم یہ بات اس لیے واضح کرتے تاکہ لوگوں کو پتا چلے۔ تو امام حسن نے صلح کی، تو نہج البلاغہ کی بات چل رہی تھی، نہج